कौन सा वाला मामला? ये जो है वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे है आज। अच्छा, ओवर द इयर्स हमने आपको एटलीस्ट ये तो बता दिया है कि मेंटल हेल्थ का ख्याल रखना कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपकी मेंटल हेल्थ डिटीरियोरेट हो तो आपकी फिजिकल हेल्थ भी इम्पैक्ट होती है, मतलब दे आर को रिलेटेड टू ईच अदर। तो आज इसका दिन है ज़हनी सेहत से मुतालिक आगाही का दिन है। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत इस बार थीम रखा गया है कुदरती और इंसान की पैदा की हुई आफात से मुतासरा लोगों की ज़हनी सेहत की बहाली। मतलब इंसान की पैदा की हुई आफात, अब देख लें जंगे और नेचुरल डिजास्टर्स जो होते हैं, जो कि हम इस वक्त देख रहे हैं, सैलाब और तो उसमें जो आपकी मेंटल स्टेट मुतासर होती है, उससे बहाली कैसे हो। मतलब हम यहाँ अपने मसलों के लिए परेशान होते हैं और जाहिर है हमारे अपने जो भी इंसान जिस भी कैफियत से गुजर रहा होता है उसके लिए वो सीरियस ही होता है। लेकिन आप सोचिए कि जो गज़ा में रहने वालों की इस वक्त ज़हनी कैफियत होगी, या जिनका सैलाब सब कुछ बहा कर ले गया, मतलब जिस ट्रॉमा से ये लोग गुजर रहे होंगे, तो अंदाज़ा करें एंड दैट हाउ टू डील विद इट, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और इसके ऑब्वियसली असरात भी होते हैं, इससे किस तरह निकलना है, किस तरह अपने आप को फोकस रखना है। पाकिस्तान की अगर बात करें तो यहाँ भी ज़हनी सेहत वैसे भी कभी ऑब्वियसली इट वॉज नेवर रियली प्रायोरिटी, तरजीह कभी नहीं दी गई। लिटरली कुछ सालों में मुझे लगता है कि हम लोगों की भी एक बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है दैट वी आर एक्चुअली टॉकिंग अबाउट इट। मीर खलीलुर रहमान फाउंडेशन और ब्रिटिश एशियन ट्रस्ट के तहत मिलकर मुहिम चलने के बाद फर्क पड़ रहा है, थोड़ा थोड़ा इस पे लोग बात करना स्टार्ट हो गए हैं। टुडे आल्सो वी हैव इनवाइटेड समबडी जिससे हम बात करेंगे। और सेहत की पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं निदा खोड़ो हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया। बताइएगा, ज़ाहिर है हम लोग तो अपनी कोशिश करते रहते हैं, बात करते हैं, ये भी कोशिश होती है कि लोग इस सिलसिले में गुफ्तगू करें, किसी प्रोफेशनल हेल्प से मदद ले लें। जिस्मानी सेहत की तरह ज़ाहिर है ज़हनी सेहत की जो अहमियत है, अब एटलीस्ट दुनिया को तो मालूम है, पाकिस्तान में इसको समझाने की कोशिश चल रही है और बहुत से लोग समझ भी रहे हैं। आप समझती हैं कि आवाम को जितनी आगाही होनी चाहिए वो है, या और कुछ करने की ज़रूरत है? Where do you see it right now? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। आज आप लोगों ने मुझे इस बहुत ही अहम मौजू के ऊपर मुझे प्रोग्राम में शामिल किया है, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे। देखिए जी, पहले तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि पाकिस्तान जो है एक वेरी मेंटल क्राइसिस का सामना कर रहा है। हर 4 में से एक पाकिस्तानी कम से कम अपनी ज़िंदगी में मेंटल हेल्थ का मसला फेस करता है, और तकरीबन 90% लोगों को मदद तक नहीं पहुंचती। और इसकी वजह क्या है? एक तो स्टिग्मा, लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, थोड़ी बहुत सर्विसेज की कमी। लगभग 5% लोग असल में समझते हैं कि मेंटल हेल्थ एक्चुअली होता क्या है। लोग अक्सर समझते हैं कि मेंटल हेल्थ जो है उसका जो मसाइल होते हैं वो जादू टोना है, या तन्हाई की वजह से है, या अल्लाह ताला की तरफ से कोई सजा है। हर 5.5 लाख लोगों के लिए सिर्फ एक साइकाइट्रिस्ट अवेलेबल है, और बच्चों के लिए तो लगभग ऑलमोस्ट हार्डली अवेलेबल होते हैं। अब जैसे कि आपने सवाल पूछा हम कि मेंटल हेल्थ का अब अवेयरनेस फैल रहा है। जी बिल्कुल अवेयरनेस फैल रही है। पिछले कुछ सालों में हमने ये देखा है कि लोगों का जो नजरिया है वो मेंटल हेल्थ के लिए थोड़ा सा तब्दील हो रहा है। लोग अब समझने लगे हैं कि ज़हनी सेहत भी उतनी ही ज़रूरत है जितनी की जिस्मानी सेहत। एंड आई थिंक ये तब्दीली जो है बहुत ही पॉजिटिव है। लोग खुलकर अब इसके ऊपर बात कर रहे हैं, मदद ले रहे हैं, और दूसरों का साथ भी दे रहे हैं। एंड आई थिंक ये हुकूमत के लिए भी बहुत ही एक अच्छा मौका है कि हम इन सर्विसेज को और मजबूत करें। जी निदा साहिबा, इसी पे हम खत्म करें और मेंटल हेल्थ सपोर्ट सब लोगों के लिए एक्सेसिबल बनाएं। जी निदा साहिबा, बल्कि हम यही सवाल भी आपसे करना चाह रहे हैं, बिकॉज थीम भी कुछ ऐसा है जिसमें मैन मेड डिजास्टर्स की बात हो रही है, जिस तरह वॉर्स वगैरह होती हैं, और नेचुरल डिजास्टर्स की बात हो रही है। नाउ पाकिस्तान हैज़ गॉन थ्रू द वर्स्ट समर मानसून और फ्लड्स, ये सब कुछ हमने देखा है जिसमें मिलियंस ऑफ पीपल हैव बीन डिस्प्लेस्ड। अब जहाँ मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, ऑफ कोर्स जो लोग अवेयर होते हैं उनको पता होता है कि अपना किस तरह ख्याल करना है, आउटसाइड हेल्प भी ले लेंगे, थेरेपी भी करवा लेंगे, बहुत सी चीज़ें हैं, ऑप्शंस हैं। व्हाट अबाउट दोज डिस्प्लेस्ड पीपल्स जो लिटरली टेंटों में रह रहे हैं, कैंप्स में रह रहे हैं, जिनके घर चले गए हैं, मतलब द ट्रॉमा दैट दे आर फेसिंग, कलेक्टिवली उनके लिए भी तो कुछ करने की ज़रूरत है।
جی بالکل بالکل، آپ کا یہ بہت ہی اہم ایک پوائنٹ ہے، اور یس، حکومت کو مینٹل ہیلتھ کو سنجیدگی سے لینے کی بہت ضرورت ہے اب، اسپیشلی جو لوگ ڈسپلیسمنٹ ہیں، جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ کانفلکٹس ہو جاتے ہیں یا کہیں پہ کانفلکٹ ہو جاتا ہے یا ڈسپلیسمنٹ ہوتا ہے، تو دیز پیپل آر مینٹلی ڈسٹربڈ اینڈ ان کو ہمیں اپروچ کرنا چاہیے اور ان کی کاؤنسلنگ کرنی چاہیے. اور حکومت بھی آئی تھنک اب اس معاملے کو بہت سنجیدگی سے لے رہی ہے. ہم نے کم از کم سندھ میں مینٹل ہیلتھ کو اپنے ہیلتھ سسٹم کا ایک حصہ بنانے جا رہے ہیں، بنایا ہوا ہے، اور اسے ہم الگ نہیں سمجھتے. جیسے مثال کے طور پہ جب فلڈز میں 22 کے فلڈز میں ہم نے سندھ انٹیگریٹڈ ایمرجنسی ہیلتھ سروس اینڈ تسکین جیسے آرگنائزیشنز کے ذریعے مل کر ہم نے ہیلپ لائنز شروع کی. ہم نے ڈاکٹرز اینڈ ہیلتھ ورکرز کو ٹریننگ دی ہے تاکہ وہ لوگوں میں جو بھی سائیکولوجیکل ڈسٹریس کی جو سمٹمز ہوتے ہیں ان کو پہچانیں اور ان کی مدد کریں. ہم نے مینٹل ہیلتھ کو لیڈی ہیلتھ ورکرز پروگرام میں بھی شامل کیا ہے تاکہ جو بھی لیڈی ہیلتھ ورکر ہو یا کمیونٹی ہیلتھ ورکرز ہو، اس بارے میں اچھی طرح ان کو ٹریننگ دی جائے تاکہ اس طرح ہم انشور کر سکیں کہ مدد سب تک پہنچنی چاہیے. ابھی بھی میں سمجھتی ہوں کہ بہت سارا کام باقی ہے، لیکن ہمارا اچھا ندا صاحبہ، یہ تو ابھی ہم بات کر رہے ہیں فلڈز میں، اور آپ بتا رہے ہیں کہ جو متاثرہ لوگ ہیں، متاثرہ علاقے ہیں، وہاں پہ کیا کچھ کیا جا رہا ہے. ظاہر ہے یہ تو بہت ہی کم ہے جو کیا جانا چاہیے اس کی نسبت، لیکن ہمیں لانگ ٹرم کرنا چاہیے. جی ہمیں لانگ ٹرم بھی تو کچھ سوچنا ہے، بیکاز ہماری سوسائٹی کے مسئلے ہم آج یہ بات کر رہے ہیں. ہماری سوسائٹی کا ایک مسئلہ ریڈیکلائزیشن بھی ہے. ہمیں مذہبی جنونیت کا بھی سامنا ہے، ہمیں سیاسی جنونیت کا بھی سامنا ہے. تو ہم اسکولوں کی سطح پہ، مطلب جو بچے جو کچے ذہن ہیں ان کی نشو و نما کے لیے سرکاری اسکولوں کی سطح پہ کچھ مینٹرنگ کا، کچھ مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کا، کچھ گائیڈنس کا کچھ پلان لا سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں ذرا ایک بہتر نسل دیکھیں، ہم آگے ذہنی طور پر مضبوط دیکھیں، اور یہ تمام پہلو جن کا ہم نے ذکر کیا ہے وہ نہ ہو. ایڈ کریں ندا صاحبہ، ینگ لوگوں کو یہ پتا ہو کہ دیر از اسسٹنس اویلیبل دیر، یعنی اگر اف وی آر گوئنگ تھرو سم تھنگ تو ایک وہ نیچرل اور نارمل ہو جائے کسی سے بات کرنا، کسی سے اپنے آپ کو کاؤنسل کروانا. جی بالکل، آئی ٹوٹلی اگری وتھ یو. اس کے متعلق سندھ کی جو ہماری ہیلتھ منسٹر ہیں ڈاکٹر عذرا پیچو صاحبہ، انہوں نے پاکستان مینٹل ہیلتھ کولیشن کے کوڈ آف کنڈکٹ کو انڈورس کیا ہے، جو بہت اہم ڈاکیومنٹ ہے. اس کے علاوہ ہم برٹش ایشین ٹرسٹ کی کولیبریشن کے ساتھ کنسلٹیٹیو اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بھی ڈفرینٹ میٹنگز کر چکے ہیں، جہاں مختلف علاقوں کے ریپرزینٹیوز نے بھی حصہ لیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ان میٹنگز میں ایکچولی سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن نے بھی منیمم سروس ڈیلیوری کا سٹینڈرڈز بنانے کا کام شروع کیا. منیمم ڈیلیوری سروس سٹینڈرڈز سے متعلق میرے کے جو کوڈ آف کنڈکٹ ہوتے ہیں کہ پیشنٹ پریویسی ہو گئی یا سرٹیفائڈ پریکٹیشنرز ہو گئے یا جو بھی میڈیسنز پرووائڈ کی جاتی ہیں، دے شوڈ بی اکارڈنگ ٹو دا اسٹینڈرڈ. ہم نے سوسائڈ پریونشن، منسٹر صاحبہ نے سوسائڈ پریونشن، جو یوتھ آج کل they're very weak and vulnerable and پریشانیاں ہینڈل نہیں کر سکتے، سو a lot of them tend to go towards suicide. So ہم نے سوسائڈ پریونشن گائیڈ لائنس بھی ڈیولپ کرنے میں حصہ لیا ہے، جو یہ پورے پروونس میں اٹس اے گڈ تھنگ کہ بہت سے میجرز ہیں آپ کے ندا صاحبہ. اٹ از گڈ ٹو نو کہ حکومتی سطح پہ بھی مینٹل ہیلتھ کو پرائیورٹی دی جا رہی ہے، اور کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے. لیکن ہم یہاں یہی امپلور کریں گے. تھینک یو سو مچ ندا صاحبہ فار بینگ ود اس. ہم یہاں کہیں گے کہ اس کو اتنا سٹگما نہ بنائیں. اگر آپ کو کچھ ہیں ٹینشنز، کچھ ایشوز ہیں، یا پھر آپ جانتے ہیں کسی کو ہیں، ٹاک اباؤٹ اٹ. ایٹ لیسٹ ایک یہ جو ایک لگ جاتا ہے نا کہ جی ہم بات بھی نہیں کر سکتے اور کتنی ویکنیس ہے، کس کو بتائیں، فنش دیٹ. اچھا، اور بہت سے لوگوں کو بہت سی چیزوں کی ایڈکشن ہوتی ہے، اور مطلب مختلف ایڈکشنز جو آپ کی زندگیوں کو متاثر کرتی ہیں، ان کے خاتمے کے لیے بھی آپ ایک مینٹل ہیلتھ پریکٹیشنر سے رابطہ کر سکتے ہیں. اٹ ہیلپس، اور کریں، اٹ ڈز ہیلپ. اس سے پہلے کہ آپ کی زندگی اس سے افیکٹ ہو، سو وائی ناٹ سیک ہیلپ اینڈ manage it.